बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 24 मार्च है, मंगल का दिन है और साल है 2026। मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वही हुआ जिसका डर था। सऊदी अरब की जानब से ईरान की पीठ में छुरा घोंप दिया गया है। दो ऐसी खबरें हैं। एक खबर तो यकीनी तौर पर आप सुनना भी चाहते हैं और वो मनाजर देखना भी चाहते हैं, जब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। जबकि दूसरी ऐसी खबर है जिसको ना तो आप सुनना चाहते हैं और ना ही देखना चाहते हैं, लेकिन आप लोगों के साथ शेयर जरूर करनी है। अमेरिका और सऊदी अरब के साथ, अमेरिका और सऊदी अरब की आपस में एक जो डील है वो इस वक्त हो चुकी है। जो खबर सामने आ रही है कि ईरान के ऊपर अब अटैक किए जाएंगे सऊदी अरब की सरजमीन को इस्तेमाल करके। इसकी डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि कौन कौन से एयरपोर्ट जो हैं वो अब अमेरिका के हवाले कर दिए गए हैं ईरान के ऊपर अटैक करने के लिए। और सऊदी अरब ने यह फैसला क्यों किया है, क्योंकि इससे पहले तो सऊदी अरब ने यह कहा था कि हम अपनी सरजमीन और अपनी फिजा इस्तेमाल नहीं करने देंगे। नाजरीन मोहतरम, इस पर हम डिटेल के साथ बात करेंगे। और पाकिस्तान बिलखसूस अब इस सूरत हाल के अंदर क्या करने जा रहा है, क्या पाकिस्तान को करना चाहिए, क्योंकि हमारा सऊदी अरब के साथ भी एक दिफाई मुआहदा है, जिस मुआहदे के तहत अगर सऊदी अरब के अंदर हमला होता है, अटैक होता है, तो पाकिस्तान जो है वो ऐसा समझेगा कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक हो रहा है। और अगर सऊदी अरब किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ लड़ता है तो पाकिस्तान को भरपूर तरीके के साथ साथ देना होगा। एक डिफेंस पैक्ट ऐसा है। तो अब इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान किस पॉइंट पर खड़ा है और क्या करने जा रहा है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार जरूर करें। नाजरीन मोहतरम, आप इस जंग में किसको सपोर्ट कर रहे हैं? ईरान के साथ हैं या अमेरिका के साथ हैं या फिर सऊदी अरब के बयानिए के साथ हैं? हमें जरूर बताएं। सबसे पहले तो आप लोग ये वीडियोस देखें। ये वीडियो ना तो ईरान की हैं और ना ही आप कह लें कि किसी और दूसरे मुल्क की हैं। ये वीडियो इस वक्त जो सामने आ रही हैं ये हैं इसराइल की, जो ईरान की जानब से अटैक किए गए हैं इसराइल के अंदर। तो वहां पर जो तबाही मची है उसके मनाजर इस वक्त आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। नाजरीन मोहतरम, ईरानी जो मिसाइल्स हैं इस वक्त उनको इसराइल का जो आयरन डोम सिस्टम है वो भी किसी हद तक रोकने में नाकाम हो चुका है। और बताया जा रहा है कि इंटरसेप्ट तो ईरानी मिसाइल को वो कर रहा है उनका एयर डिफेंस सिस्टम, लेकिन किसी हद तक जो मिसाइल्स हैं वो उसको चकमा देकर अपने पॉइंट तक पहुंच जाते हैं और बड़े लेवल पर वहां पर तबाही मचा रहे हैं। इमारतें जो हैं वो खंडरात का इस वक्त मंजर पेश कर रही हैं। एक खौफो हरास जो है वो फैला हुआ है। और स्कूलों के अंदर जो है वो भी छुट्टी की गई थी कि बाहर ना निकला जाए। ऐसी एक माहौल जो है वो इसराइल के अंदर इस वक्त देखने को मिल रहा है, जो ईरान की जानब से बैलिस्टिक मिसाइल्स और बिलखसूस जो उनके हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं जो वो यूज कर रहे हैं, और बिलखसूस जो क्लस्टर मिसाइल हैं वो ईरान इस वक्त यूज कर रहा है इसराइल के खिलाफ। तो इन मनाजर को देखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे, हमें जरूर बताएं। नाजरीन, अपने मेन मुद्दे की तरफ आने से पहले एक और बड़ी खबर है। वो है एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है वो अब अमेरिका करने जा रहा है ईरान के खिलाफ। मैंने चंद दिन पहले भी आप लोगों को बताया था कि 9/11 की तर्ज का एक वाकया जो है वो हो सकता है। और आज अमेरिकी रियासत टेक्सास के अंदर उनकी एक बहुत बड़ी जो ऑयल रिफाइनरी है वहां पर आग भड़क उठी और तबाही मची, जिस पर अभी तक मुकम्मल तहकीकात सामने नहीं आई कि वहां पर हुआ क्या है, कोई अटैक हुआ है या फिर खुद ब खुद आग भड़क उठी है। अभी तक मुकम्मल तहकीकात सामने नहीं आ सकी और अभी वो मामलात चल ही रहे थे कि इस वक्त बताया ये जा रहा है कि रोम के अंदर और जॉर्जिया के अंदर अमेरिका के तारीखी कोर्ट हाउस में भी जबरदस्त किस्म की आग भड़क उठी है और वहां पर तबाही के मनाजर देखने को मिल रहे हैं। यानी पूरी दुनिया के अंदर जहां पर अमेरिका के फौजी अड्डे मौजूद हैं या अमेरिका के कोई कोर्ट मौजूद है, अमेरिका से मनसूब ऑयल रिफाइनरीज मौजूद हैं, इसके अलावा पानी के अंदर अपना हुर्मुज़ के करीब अमेरिका के अगर बहरी जहाज मौजूद हैं, तो हर तरफ ये आग भड़क उठी है। वो ऐसी सूरत हाल जो है बनती हुई नजर आ रही है। तो कुछ बड़ा होने जा रहा है, ये बात आप याद रख लें। नाजरीन मोहतरम, इस वक्त जो वॉल स्ट्रीट जर्नल है उनकी जानब से एक ताजा तरीन जो रिपोर्ट जारी की गई है, जिसके मुताबिक सऊदी अरब ने अमेरिकी फोर्सेस को अपने किंग फहद एयर बेस इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी है, जो ईरान के खिलाफ मुमकिन ऑपरेशन या फौजी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल होगी। ये बेस जो है वो ताइफ के अंदर वाक़ है, जो सऊदी अरब के मगरबी हिस्से में पहाड़ी इलाके में मौजूद है। एक चीज आप याद रखें कि इससे पहले सऊदी अरब की जानब से ये बबांगे दोहल कहा गया था कि हम अपनी ना तो फिजा इस्तेमाल करने देंगे ईरान के खिलाफ हमला करने के लिए और ना ही अपनी सरजमीन जो है वो इस्तेमाल करने देंगे। लेकिन अब वॉल स्ट्रीट जर्नल और मुख्तलिफ जो बड़े आलमी खबरसां अदारे हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि सऊदी अरब ने अब अमेरिका को ये कह दिया है कि हम अपनी जो ताइफ में मौजूद एयर बेस है
کنگ فہد ایئر بیس، یہ آپ کے حوالے کر رہے ہیں، یہ آپ یوز کر سکتے ہیں ایران کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے۔ اب یہ وجوہات کیا ہیں یہ جاننا بڑا ضروری ہے۔ حالیہ دنوں میں ایران اور خلیجی ممالک خاص طور پر سعودی عرب اور یو اے ای کے درمیان تناؤ بہت بڑھ گیا ہے۔ ایران نے سعودی انفراسٹرکچر پر ڈرون اور میزائل حملے کیے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق 500 سے زائد حملے ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب کے اندر جو امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں ان کو اٹیک کیا گیا ہے، دوسری طرف جو اٹیک ہے وہ کیا گیا تھا امریکہ کے سفارت خانے کے اوپر، اور مسلسل زور دیا جا رہا تھا امریکہ کی جانب سے بھی کہ آپ جو ہے یعنی عرب ممالک جو ہیں وہ اس میں ہمارا ساتھ دیں۔ اب ناظرین محترم، اس بیس کا جو انتخاب ہے وہ اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ یہ پرنس سلطان ایئر بیس کے مقابلے میں ایرانی ڈرونز کی رسائی سے زیادہ دور ہے۔ پرنس سلطان ایئر بیس جو کہ امریکہ کا فوجی اڈا ہے، جہاں پر امریکہ نے اپنے RC-135 اور مختلف جو ریفیولنگ ٹینکر تیارے ہیں وہ وہاں پر کھڑے کیے ہوئے اور دوسرے، اور وہاں پر آپ جانتے ہیں کہ اٹیک جو ہے وہ کیا گیا تھا تو بڑے لیول پر وہاں پر تباہی بھی مچی تھی۔ تو ابھی وہ چونکہ ایران کے نزدیک تھی اور زیادہ آسانی سے وہاں پر ڈرون پہنچ جاتے، تو اب سعودی عرب نے کہا ہے کہ ہم آپ کو طائف کے اندر پہاڑیوں میں موجود ایک ایئر بیس دے رہے ہیں جہاں پر ایرانی ڈرون اتنی آسانی سے ساتھ نہیں پہنچیں گے، اور زیادہ دور بھی ہے وہ اور زیادہ محفوظ بھی ہے۔ اس وجہ سے یہ ایئر بیس جو ہے وہ ان کو دی گئی ہے، اور یہ ایک یو ٹرن لیا گیا ہے سعودی عرب کی جانب سے۔ پہلے کہا تھا کہ نہیں اور اب ہاں کر دی ہے۔ ناظرین محترم، اب میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں تو یہ سب امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف ممکنہ فوجی کارروائیوں کا حصہ لگ رہا ہے، اور خاص طور پر اسٹریٹ آف ہورمز میں سیکیورٹی خطرات بڑھنے کے بعد۔ ناظرین محترم، اس کو رشین ٹوڈے نے بھی جو ہے وہ خبر کیا ہے، وال سٹریٹ جرنل نے بھی، اور مختلف جو بڑے نیوز ہیں آپ ان کو کروم کے اوپر جا کر سرچ کر سکتے ہیں، تقریباً ہر ایک نے اس چیز کو شیئر کیا ہے۔ اب پاکستان کو کیا کرنا ہوگا، یہ بڑا اہم ترین پوائنٹ ہے، کیونکہ ہمارا جو ہے وہ سعودی عرب کے بغیر بھی گزارا کوئی نہیں، اور ایران کے بغیر بھی، دونوں کے ساتھ ہمارے تعلقات بڑے جو ہیں وہ اہمیت کے حامل ہیں اور تقریباً سیم طرز کے ہیں۔ یعنی سعودی عرب کے اندر بھی مقدس ترین جو دنیا کی جگہ ہیں، یعنی اللہ اور اس کے رسول کے گھر موجود ہیں، جہاں پر لاکھوں کروڑوں جو مسلمان ہیں وہ ہر سال جاتے ہیں، اور ایک آپ کہہ لیں کہ اپنے والدین سے بڑھ کر، اپنی سرزمین سے بڑھ کر، ہر چیز سے بڑھ کر اگر کسی چیز سے محبت ہے تو وہ مدینہ المنورہ سے ہے، وہ مکہ المعظمہ سے ہے۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں تو ایران کے پاس جو ہے وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں، ان کے تمام گھرانے کے لوگ جو ہیں ان کے وہاں پر جو مزارات ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں۔ تو دونوں ہی عظیم جگہ ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے لوگ سعودی عرب کے ساتھ بھی بڑی محبت رکھتے ہیں، ایران کے ساتھ بھی بڑی محبت رکھتے ہیں۔ تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ پاکستان کی جو فورسز ہیں وہ سعودی عرب کے اندر چلی جائیں گی اور وہ پھر ایران کے اوپر اٹیک کر دیں گی۔ تو ناظرین محترم، اس تمام تر صورتحال کے اندر پاکستان کو یہ کرنا چاہیے، مطلب میں اپنا ایک پوائنٹ آف ویو دے رہا ہوں، آگے اب جو ہوگا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہوگا اور آپ لوگوں کو بتا دیا جائے گا۔ پاکستان کے لیے اب سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وہ اسٹریٹجک نیوٹرلٹی برقرار رکھے، یعنی وہ نیوٹرل ہو کر چلے، یعنی سعودی عرب کے ساتھ مضبوط دوستی اور معاشی تعلقات کو جاری رکھتے ہوئے براہ راست فوجی تصادم میں نہ پھنسنا۔ یہ صورتحال بہت نازک ہے اور پاکستان کے پاس کئی آپشنز ہیں۔ حقیقت پر مبنی جو آپشنز ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں تو فوری ترجیح جو پہلا آپشن ہے پاکستان کے پاس، یعنی ڈپلومیسی اور میڈیشن، پاکستان نے پہلے ہی یہ کردار ادا کرنا شروع کر دیا ہے۔ آرمی چیف جنرل اسم منیر نے ٹرمپ سے بات کی اور اسلام آباد کو امریکہ ایران ٹاکس کا ممکنہ مقام بنانے کی پیشکش کی، یعنی پاکستان فوری طور پر اس جنگ کو روکنے کی کوشش تو کر رہے ہیں اور مزید اپنی کوششیں تیز کر دیں۔ پہلی تو یہ چیز ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ایرانی صدر سے فون پر بات کی اور خلیجی ممالک کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا، لیکن جنگ روکنے کی اپیل بھی کی۔ ان کے ساتھ رابطے جاری و ساری ہیں۔ OIC چین اور ترکی کے ذریعے سعودی ایرانی ڈائلاگ کو تیز کریں۔ جو سعودی عرب اور ایران ہیں ان کے بھی آپس میں مذاکرات کروانے چاہیے، صرف ایران اور امریکہ کے نہیں، یہ پاکستان کو ایک کردار ادا کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان خود کو پیس میکر کے طور پر پیش کرے، یہ ہمارا سب سے بڑا فائدہ ہے۔ سعودی دفاعی معاہدہ بھی ہے ہمارا، تو اس حوالے سے ہمیں احتیاط سے جو ہے وہ کام لینا ہوگا۔ سعودی عرب نے پاکستان سے کہا ہے کہ اگر وہ ایران کے خلاف جنگ میں شامل ہوا تو دفاعی معاہدہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ پاکستان نے ابھی تک صرف ڈپلومیٹک سپورٹ دی ہے، یعنی ایرانی ملکوں کی مذمت کی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا، اور ایران کے اندر بھی جو حملے ہوئے ہیں اس حوالے سے بھی اس چیز کی بھی مذمت کی ہے۔ فوجی مداخلت ابھی تک نہیں کی،
और मुआहदे के तहत तरबीती लॉजिस्टिक सपोर्ट तक महदूद रहें, यानी फौजी दस्ते भेजने से गुरेज करना चाहिए पाकिस्तान को। क्योंकि एक बात याद रखें कि जब हम सऊदी अरब के अंदर अपने दस्ते भेज देंगे और हमारे दस्तों के थ्रू जो है वो ईरान के ऊपर अटैक हो जाएगा, तो दूसरी तरफ फिर यकीनी तौर पर हमारी एक जंग जो है वो ईरान के साथ छिड़ जाएगी, और फिर हमारा बलूचिस्तान, ये इलाके जो है वो, वहां पर पहले ही दहशतगर्दी के काफी ज्यादा वाकयात हो रहे हैं, तो फिर उसमें जो है वो इजाफा हो सकता है। इस हवाले से पाकिस्तान को यहाँ पर बड़ी सोच समझकर और न्यूट्रल रहकर जो है वो काम चलाना होगा, और कोशिश करनी होगी कि इन दोनों मुमालिक के दरमियान जो है वो ताल्लुकात और मुज़ाकरात का एक सिलसिला शुरू किया जाए। और पहले तो हम ये उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान की फोर्सेस जो है वहां पर जाएंगी नहीं। बिलखसूस अब ये जो बात सामने आ रही है, अब देखते हैं कि सऊदी अरब इस हवाले से क्या कहता है, क्योंकि वॉल स्ट्रीट जर्नल की और रशियन टुडे की, इनकी अक्सर जो न्यूज़ें होती हैं वो तकरीबन 110% कन्फर्म होती हैं। अपने मेजबान गुलाम मुस्तफा को इजाजत दें। आप इस सारी सूरत हाल पर क्या कहना चाहते हैं? क्या सऊदी अरब को ऐसा करना चाहिए या नहीं? लाजमी बताएं। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह निगहबान।